दो चीजें जरूरी हैं। इतवार से आगे जो पीर होता है ना, मंगल से पीछे जो पीर होता है वो पीर असली होता है। बाकी मंगल बुध वाले पीर चले गए, लेकिन आज पीर उस पीर आए जो पीर था। अच्छा, हम आपको इस चीज पे अप्रिशिएट भी करते हैं। अगर आप वहाँ पे तहम्मुल मजाजी से, समझदारी से काम ना लेते तो यहाँ पर आप नहीं समझते कि आज एक बहुत बड़ा इंसिडेंट हो जाना था। देखिए, बात ये है कि हमारी तो ये रवीत है, ये हमारी बात है कि हमारे आस्थाने पे अगर कोई दुश्मन भी आ जाए हम उसे सीने से लगा लेते हैं। इसलिए उन लोगों के लिए ये पैगाम कोई नहीं है, बड़ा पैगाम कोई नहीं है कि आप देखें बाहर कैसी उन्होंने जबान बोली, लेकिन मेरे पास आए तो मैंने मुफ्तें दी। अल्लाह वाले मुफ्तें देते हैं, वो नफरतें नहीं पैदा करते, मुफ्तें देते हैं। इसलिए हम कहते हैं कि सूफीइज़्म, तसव्वुफ इसी चीज का नाम है, मोहब्बत का नाम है। हाँ जी, बिल्कुल आपने बात सुनी हाँ खतीब साहब की, कि जिस तरह हमने भी देखा, आप सब ने भी देखा कि जो लोग इंसिडेंट बनाने आए थे, इशू क्रिएट करने आए थे, हाँ खतीब साहब ने उनको सीने से भी लगाया, उनका माथा भी चूमा और जाते हुए बिल्कुल गलत रॉन्ग होते हुए भी उसको माफ भी किया और उन्हें कहा कि हम मोहब्बत बांटने वाले हैं, हम इंतशार पैदा करने वाले नहीं। अच्छा, आप ये बताइएगा कि जब हम इधर आए हैं, सिक्योरिटी के इंतजाम, सफाई के इंतजाम इतने ज़बरदस्त हैं, फंडिंग होती है या लोग अपनी मदद आपके तहत ही करी जा रहे हैं? देखिए, बात ये है ना, मेरी आपको बात, वो फिर आपको बात कर, वो कहते हैं ना, कान देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला सच्चा हमारा। ये जो दे रहा है ना, ये दरे रसूल का सदका है। यकीन कीजिए, मैंने अपनी जिंदगी की सारी जो जमा कमाई है ना, वो मखलूक पे लगा दी है। ये देखे, मैं रोड में खड़ा हूँ, मेरे पास जो कुछ है वो हुजूर के नाम पे कुर्बान है। और दूसरा, आपने जो बात किया ना कि जितने लोग हैं, ये वो लोग हैं जो मोहब्बत करने वाले लोग हैं, अकीदत करने वाले लोग हैं। आमने अकीदत करने वाले, जब रब उन पर मेहरबानियां करता है तो वो अपने हिस्सा यहाँ डालते हैं, तो फिर लोगों का लंगर और ये सारी चीजें। अच्छा, एक आखिरी सवाल ये है कि कुछ लोग कंफ्यूजन पैदा करते हैं कि आप कई सालों से शब्द सोए नहीं हैं, इसकी थोड़ी सी फिलॉसफी देखें। आप मेरे इंटरव्यू में देखें, मैंने शब का नाम लिया है, मैंने दिन का नाम नहीं लिया। अब ये एक इल्जाम है कि एक बंदा कहता है कि मैं जो है वो 18 साल से या 25 साल से सोया, ऐसा पॉसिबल नहीं है। मैं रात को मखलूक की खिदमत करता हूँ, दिन को आराम करता हूँ, मैं इंसान हूँ। यानी कि कंफ्यूजन फैलाने वाले गलत बात करें। आप अगर रात को लोगों की खिदमत करते हैं, अल्लाह ताला से हम कलाम होते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं, जब टाइम मिलता है दिन में तब आप आराम करते हैं। मुख्तसर सा आराम होता है, वो मुख्तसर सा, ये नहीं होता कि पूरा दिन आराम करते हैं, मुख्तसर सा टाइम होता है, क्योंकि सोना हुजूर की सुन्नत है। आप 2 दिन आप यहाँ पर होते हैं, 2 दिन देखिए, आप बात ये है कि ये बात क्या है, मैंने अपनी दुनिया से, अपनी जात से, अपने खानदान से, अपने नस्ल से, अपने बच्चों को छोड़कर इस काम को सबसे ज्यादा तरबियत दी है, क्योंकि मैं अपनी जात के लिए नहीं जी रहा हूँ, मैं मखलूक के लिए। यानी कि आपने अपने आप को वक्फ कर दिया अल्लाह की मखलूक के लिए। हाँ जी, बिल्कुल आपने सुना खतीब जो हुसैन अली अल मारूफ बादशाह सरकार हैं, इनका जो कहना था, जो इनके खिलाफ नेगेटिव बातें फैलाई जा रही थी, हमने आपको वो बातें बताई नहीं है, हमने आपको वो दिखाई हैं और उन लोगों से भी बात करवाई है। जैसे पहले लाहौर में हमने लोगों से बात की, आज इधर आके इनके आस्थाना पे बात की। किसी भी एक लोग का ये नहीं कहना था, एक मरीज का, कि हमें शफा नहीं मिला, और किसी ने ये नहीं कहा कि हमने 1 रुपया, या जिस तरह आस्थानों पर चलता है दूसरों पर, सॉरी टू से कलिया साहब, पहली डिमांड होती बकरा लें, उसकी सीरी लें, आप पे जादू है, लेकिन यहाँ पे किसी ने ऐसा भी नहीं कहा। लेकिन मैंने आपको बिल्कुल कहा था कि देखिए, हजारों लोग खड़े हैं, कोई एक कह दे, अगर ये मतलब साल से चल रहा है सिस्टम, अगर यहाँ पे शफाएं हैं तो लोग आ रहे हैं ना। और जिस तरह से बादशाह सरकार यकीन जाने सारी रात खड़े रहते हैं, सलाम है इनको, यकीन जाने। तो और वो जो लोग जो झूठा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, मैं तो यही कहूँगा अल्लाह ने पाला। मैं समझता हूँ कि आज के बाद वो हिम्मत शायद नहीं करेंगे, जिस तरह आज आप लोगों ने उनको ट्रीट किया है दलाइल के साथ। तो अगर, तो मेरा ख्याल है कि अगर थोड़ी सी भी इंसानियत होगी तो मेरा ख्याल है कि दोबारा इस तरह का कुछ नहीं करेंगे। मेहमान नवाजी तो इस दर का शेवा है जो इन्होंने कर दी। वो लोग ये भी बता रहे थे कि ये चाय हमारे लिए आई है, इकराम बहुत अच्छा है, उसके बाद फिर वही फिलॉसफी शुरू हो गई। इकराम को देख लें और अपने इखलाक को देख लें, खुद ही समझ जाएंगे कि मोहब्बत कहाँ से मिलती है, शफा कहाँ से मिलती है, मुस्कुराहटें कहाँ से मिलती हैं, जो दुखी लोग आते हैं उनको शफाएं कहाँ से मिलती हैं। और जो हमने किया है ये भी जरा इंशाअल्लाह इनको देखना चाहिए। मैं तो यही कहूँगा, क्योंकि इससे आगे भी एक जहान है। मेरा एक और पैगाम है, आप देखें कि जब ये सारा मामला क्लोज आउट हुआ तो मैंने ये पैगाम दिया है कि आज के बाद
یہ چاہے جو مرضی ویڈیو کوئی بنائے جو مرضی بنائے اس کی اپنی مرضی ہے. جو میدان میں کھڑا ہوا بندہ عوام نے, لوگوں نے, کھڑے لوگوں نے, بیچ میں سیکورٹی نے, پولیس والوں سے لے کر سارے صحافیوں نے فیصلہ کر دیا حق کہاں ہے اور باطل کہاں ہے. اور میں نے اس بات پہ باغ دراں کی طرح دلیری سے کہا اگر میں مجرم ہوں مجھے ہتھکڑی لگی جائے, میرا سر قلم کیا جائے, تو اگر کوئی دوسری طرف ہے تو وہ تیار ہو جائے, تو پھر تیار ہو جانا چاہیے تھا. یعنی کہ آپ کا کہنا ہے آپ دیکھیں میں یہ روڈ پہ کھڑا ہوں, آپ انسان کو اسکوائر رب کی زندگی بہت رب کے ہاتھ میں ہے. آپ دیکھ لیں میں نے نہیں کبھی کہا اتنے ہزار بندے میرے پاس آ جائیں گے, میں ختم نبوت کا کام کرتا ہوں, مجھے کوئی خطرہ ہے. خطرہ جب بندہ خدا کے راہ پہ چلتا ہے تو اسے پھر خطرہ کیا. اب فرماتے ہیں مثال کے طور پر حضرت علی فرماتے ہیں کہ میری محافظ میری موت ہے. جو بندہ ڈرتا ہے وہ کسی کو کیا چھیڑ سکتا ہے. جو آپ یہ تو جانے دینے کے بعد بندہ کرتا ہے نا. یعنی آپ نے جس طرح کہا کہ آپ ان کی کسی بھی ویڈیو کا کسی بھی بات کا جواب نہیں دیں گے, ہمیں ضرورت نہیں, فیصلہ ہونا تھا آج پوری دنیا دنیا کے سامنے ہو گیا فیصلہ. آپ صحافیوں کے درمیان ہوا, سرکاری محکموں کے درمیان ہوا, اس کے بعد باہر جا کے جو گفتگو کرے محبت سلام اور عقیدت سلام ہے, پھر آئیں گے اب پھر محبت کریں گے. وہ کہہ رہے تھے کلیا صاحب, سنا یہ تھا کہ موبائل تو آپ لوگوں نے چھین لیے تھے, لیکن باہر چھین لیا تھا نہیں, کیمرے چھینے تھے, لیکن جب آپ کے نہیں چھینے تو بھائی کسی کے نہیں. دیکھیں میں آپ کو جواب دیتا ہوں, میں نے اپنا نمبر ان کو فیڈ کرا ہے اسی موبائل میں, میں ان کو میرا نمبر ان کے پاس ہے. ہم موبائل چھیننے والے نہیں ہیں, موبائل دینے والے ہیں. جنہوں نے کہا کہ موبائل چھین لیے گئے ہیں لیکن وہ باہر جا کے اسی موبائل سے لائیو چلا رہے تھے, واپس کر دیے تھے. ایک چیز بادشاہ کی سرکار کی موجودگی میں صرف یہ دیکھیں یار, اتنا جھوٹ مطلب مت بولو کہ آپ خود ہی اس کی بات تصدیق کر رہے ہو کہ ہم سے موبائل چھین لیا گیا جی, ہمارے اوپر گنڈا گردی ہوئی اور ہمارے کیمرے چھین لیے گئے. انہی کیمروں سے ویڈیو بنا رہے ہو, اپنے ہی موبائل کے اوپر آپ لائیو پہ جا رہے ہو. یار کچھ خدا کا خوف کرو, واپس دے دیے ہوں گے آپ. اس کو تو شرم نہیں آتی. یہ تو بڑی میں ان کی محبت کی ہے. میں نے کہا اگر آپ کا موبائل کہیں گھر میں بھی مس پلیس ہو گیا میں نیا دے دوں گا. یار اس سے بڑا اور سے کیا چاہیے, اللہ سلامت رکھے. لیکن ناظرین بالکل آپ نے سنا خطیب حسین علی المعروف بادشاہ سرکار کی باتیں سنی, یہاں پہ مریضوں کی باتیں سنی, جہاں جس لوگوں کو شفا ملی وہ, اور جو آج ادھر انسیڈنٹ ہونے جا رہا تھا جو انہوں نے بڑی دیانت سے, بڑی سمجھداری سے, عقل بوجھ سے اس کو کنٹرول کیا. یہاں پر ایک ایسا انسیڈنٹ ہونا تھا جو کہ پوری دنیا میں پاکستان کے لیے جگ رسائی کا سبب بننا تھا. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے پروگرام کے ساتھ. اللہ حافظ. آج تو پوری دنیا نے دیکھ لیا کہ کیا حق ہے اور کیا جھوٹ ہے. سچ اور جھوٹ جو ہے ماشاءاللہ آپ صحافی ہیں, آپ نے ایک بڑی خوبصورت بات کی ہے. بات یہ ہے کہ تو میں تو کہتا ہوں شفا من جانب اللہ ہے, اللہ شفا دینے والا ہے. اب دیکھیں ہزاروں لوگوں نے لنگر کھایا ہے. یہ ایک ایجنڈا تھا جس کا آج اختتام ہو گیا, اور میں پورے ختم نبوت کے سپاہیوں کو آپ کے تھرو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ اس کے بعد اگر کوئی ایسا بھی ایجنڈا اٹھے تو پوچھیں, پیچھے بیرونی قوتیں موجود ہیں, کوئی اندرونی ایجنڈا نہیں ہے. کیونکہ میری کاز جو ہے وہ ختم نبوت کی کاز ہے, اور یہ کاز انتہائی زیادہ مشکل ہے. میرا کام تو مخلوق خدا کی خدمت کرنا اور دکھی انسانیت کی خدمت کرنا. ان ختم نبوت کے سپاہیوں کو میں سلام عقیدت کرتا ہوں کہ اس ایجنڈے, اس فتنے کے اندر انہوں نے جو جرأت مندی کا اظہار کیا, رب نے آج حق کو فتح دی اور باطل کر دی. آپ یہ نہیں سمجھتے کہ جو لوگوں کو ڈاکٹروں نے لا علاج قرار دے دیا ہوتا ہے ان کو شفا فی سبیل اللہ ملتی ہے, اب اس طرح کے سٹینڈ کرنے سے تو لوگوں کا نقصان نہیں کر رہے ہو. دیکھو انسانیت کے دشمن ہے. اللہ کہتا ہے میں سب کو معاف کر دوں گا, لیکن جو میرے بندوں کے ساتھ دشمنی کرے گا اس کو معاف نہیں کروں گا. جو ایسے کام کرتے ہیں وہ تو انسانیت کے دشمن ہے. اس لیے جو بندہ وہی خدا کے قریب ہوتا ہے جو انسانوں سے پیار کرتا ہے. میں تو رب کی مخلوق سے پیار کرتا ہوں اور تاجدار مدینہ سے پیار کرتا ہوں. آپ کو کیسا لگا کہ آپ کے خلاف لوگ آپ کے پاس آ گئے؟
जिंदाबाद